अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा बिरा मलिक हमीद उम्मीद करना सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक को सलामत रखे। हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत दे विच अज वाले एक सानहे दे नाल। अज वाला एक ये सानहा दोस्तों, ये जड़ा 26 नवंबर को सानहा थी है। सानहा इस्लामाबाद को आपको पता हो सी। उसके सानहे दे विच एक सारा बहुत प्यारा नौजवान सारे जनूबी पंजाब जिला देरा गाजी खान शादन रूम का साढ़े एक नौजवान सरदार शफीक अहमद खान शहीद थी गए। तुसा डिठा हो सी, यकीन करो कि बहु अफसोस लगे। ये सूरत हाल ही बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है। हुण पहले तो डेड बॉडी नहीं देंदे, जिहड़ी सारी मालूमात है उहदे मुताबिक वत वर्षा को लिखवाया ने कि तुसा आखो भाई ये लिख के दो भाई ये ट्रैफिक हादसे दे विच या कहीं हादसे दे विच ये हालात थी है। हालांकि वो शहीद है, असा तो को शहीद आखसूं। हालात तो असा को नहीं याद है, असा को शहीद आखसूं। तो वो शहीद थी गए। तो रियासत जी है ना दोस्तों, ये एक मां की हैसियत रखती है। मां का हक बनता है कि अपने बच्चों की हिफाजत करे। अगर रियासत की जुल्म तशद्दुद ते आ वञे वत अवाम कहिड़े पासे वेसी? सोचण की गाल है ना। साकू बड़ी शर्मिंदगी है कि असां मजम्मत करें हैं रियासत के इस रवैये की कि यह रवैया नहीं होना चाहिए। एहतजाज एक बुनियादी हक है। अपने हक वास्ते कोई भी बंदा आवाज़ बुलंद कर सकता है, लेकिन उसका ये रिजल्ट जड़ा निकला ये रिजल्ट नहीं होना चाहिए। दूजा मैं को जड़ा अफसोस ये है, जेडे सारे भिरा हैं PTI वाले, कुछ भिरा खास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा वाले, जेडे आदन जाग जाग पंजाबी गैरत कर। यार गल है कि क्या सारे पंजाब दे बंदे इत्थां कौन? सारे पंजाब दे बंदे भी तो हैं। ये जरा सारा जवान शहीद थी है सरदार शफीक अहमद खान, ये तो जनूबी पंजाब का है, ये भी पंजाबी है। यकीन करो जनाजे दुते जम में गफीर आई, जेड़े पासे दीद मारो हा तो थाकू लोग ही लोग नजर आने हैं। दूजा साकू इतना अफसोस ये है कि PTI की आला क्यादत दे विचों कोई इस जनाजे दे विच शामिल नहीं किया। अफसोस क्यों लगता है? इस वास्ते लगता है कि असा जैंदे वास्ते सीने दे उत्ते गोलियां खाने हैं, असा शहीद थीने हैं, मारा खाने हैं, जेल ढकीने हैं। अज इस मौके दे उत्ते क्या आला क्यादत दे विच कोई हिकत बंदा तो लगा हुआ ताकि वोर शाह को कुछ हौसला मिलया। वोर शाह ये समझना कि हाँ इकल्ले कौन है, पूरी जमात सारे नाल खड़ोती है, लेकिन इंज नहीं किया गया। जिदन इलेक्शन का मौका आवे ना तो सारे ये MP MNA जेडे 2 साल पहले 3 साल पहले बंदे फौत थी मैंने ये उन्होंने फायदा देवन गए वधे होने ये इलेक्शन का मौका इन्हें वोट मंगने। इंज तो नहीं होता ना दोस्तों। बहरहाल मेरा सियासत नाल कोई वास्ता को नहीं, मेरा कहीं जमात नाल ही वास्ता को नहीं। कोई इंज ना आखे कि मैं उस जमात की सैड करेंदा पिया या उस जमात की सैड करेंदा पिया। मैं कहीं की सैड ना करेंदा। सिर्फ अफसोस इस गल का है कि सारे जनूबी पंजाब के बंदे भी गए, सारे लाहौर चों फैसलाबाद चों केड़ा इलाका है जिहदे विच लोग नहीं गए। रहीम जार खान दे विचों कितने लोग निकले? जिस टाइम DG खान दे विचों इत्थों काफिला रवाना थी है कि अगू सारा जिला मियाँ वाली का जो काफिला रला है
یقین کرو پولیس والے اگو بھجے ودے انہوں نے ویڈیو چاہ کے دیکھو کیا سارے پنجاب والے نال شامل کون ہیں کچھ سارے دوستاں سارے پنجاب کے بڑیاں غلط گالیاں کیتیاں جن کی میں مذمت کرنا یقین کرو بھئی اس سانحے دا کیا پنجاب والوں کو افسوس نہیں لگا کیا اس سانحے دے وچ سارے پنجاب والوں دیا قربانیاں کون سارے پنجاب والوں دیا قربانیاں بھی ہیں اساں بھی قربانیاں دیتی ہیں یہ گل کون اساں بھی باہر نکلتے ہیں تو میں کوئی یہ دسو جنہاں عمران خان دے اتے قاتلانہ حملہ تھی آئی وہ خیبر پختونخوا تے نہیں گئے وہ ڈائریکٹ آئے ہیں لاہور تو آپ کو پتہ ہے انہوں نے کیمپ دے باہر کون جڑا ہے نا وہ حفاظت کریں دا رہا ہے ہوں تو بئی گل اساں ہوں ڈی چوک دے وچ جڑا سب تو پہلے پہنچن نا وہ ایک پنڈی بوائے ایک تنظیم ہے پنڈی بوائے والے پہنچن وہ سارے پنجاب دے نا سارے کتنے بندے جڑے اتھا ڈی چوک تے پہنچے سارے سب تو پہلے سارے پنجاب والے پہنچے تے یار سارے پنجاب دے تے اگر تساں پنجابیاں دے تے گال کرو تے ٹھاندی نہیں بڑا افسوس لگے تے ساکوں پی ٹی آئی دی قیادت تے بھی افسوس لگے کہ سارے جوان دے جنازے دے وچ شرکت انہاں نہیں کی کوئی ایک بندہ تے لگا ہویا یار کوئی ایک بندہ تاکہ اساں بھی آکھواں بے ہاں یہ قیادت سارے نال کھڑی ہے اگر اساں قیادت واسطے قربانیاں دیوں جاناں دے نذرانے پیش کروں کیا انہاں دا حق نہیں بندا کہ وہ سارے جنازاں دے اتے آمن دوستو یہ میری ذاتی رائے ہے اگر کہیں جماعت والے بھرا کو میرے انہاں الفاظ کو تکلیف پہنچی ہوئے تو میں معذرت خواہ ہاں میرا مقصد کسی دی دل آزاری نہیں صرف یہ ہے کہ جڑا یہ سانحہ تھی ہے اس سانحے دا افسوس لگا ہے میں تو اگے تو آپ کو پتہ سدے دے کہ میں سیاست دے تے کداں گال کیتی بھی نہیں تے نہ میرا یہ منشور ہے لیکن جتنا ظلم تھی وے چاہے کوئی جماعت کے ہوئے سارا حق بنتا ہے اس آواز بلند کرو یہ ایک ظلم آئی جن کے خلاف میں آواز بلند کریں پیا ہو سکتا ہے کہ جی حالات چلتے پہ تو آپ کو پتہ ہے دوستو لیکن گل یہ ہے کہ ظلم کے خلاف آواز نہ اٹھاونا بھی ایک بزدلی ہے جڑا ظلم تھی ہے میں اس کی مذمت کریں نا تے میں اندے تے آواز اپنی بلند کریں پیا باقی کہیں دوست سجن کو تکلیف تھی ہوئے میری ان الفاظ کو تو میں معذرت خواہ ہاں کہ میں اللہ پاک کو دعا کرے سا کہ سارے جڑے شادن لونڈ تے سردار شفیق خان لونڈ ہیں اللہ پاک انہوں کو جوار رحمت کی جگہ دے وے اللہ پاک جنت الفردوس اس کو اعلیٰ مقام عطا فرماوے اللہ پاک اس دے لواحقین کو صبر و جمیل عطا فرماوے جی دوستو کل وقت ملسوں انشاءاللہ کبھی ویڈیو دینا کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت تب سونے دے حوالے اللہ حافظ